बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद शाहिद के यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। अभी पिछले दिनों आपने देखा होगा कि जेनेटिक म्यूटेशंस पे एक स्टडी जर्नल ऑफ कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स में पब्लिश हुई और फर्स्ट ऑथर मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर अली रज़ा। इन्होंने 5 साल से मेरे साथ काम किया और हमने जेनेटिक म्यूटेशन डायबिटिक पेशेंट्स में दरियाफ़्त की पाकिस्तान में। तो ये किस तरह ये सफ़र शुरू हुआ, डॉक्टर रज़ा से पूछते हैं कि वो किस तरह इस स्टडी में आए, कैसे उन्होंने डेटा जमा किया और रिज़ल्ट्स किस तरह के आए और इस स्टडी का क्या फ़ायदा होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका इनवाइट करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अली, आप आए हमारे प्रोग्राम में। बेसिकली आप बताएंगे कि ये स्टडी आपने किस तरह शुरू की। आप कराची यूनिवर्सिटी में थे, अभी तो आप आगा खान में हैं, तो कराची यूनिवर्सिटी में किस तरह आपको ये पता चला कि स्टडी करनी चाहिए। असल में मैंने अपने पीएचडी के मकाले को ख़त्म करने के बाद जीनोमिक सेंटर जो है वो ज्वाइन किया। ठीक है। तो वहाँ पर मेरे जहन में 2 अप्रोचेस थे। एक अप्रोच ये कि सीक्वेंसिंग के हवाले से काम होना बहुत ज़रूरी है, दूसरा ये कि ऐसा काम जो कि कॉस्ट इफेक्टिव भी हो। ठीक। मतलब ऐसा हो कि वैसे तो ह्यूमन जीनोम कंप्लीट भी सीक्वेंस किया जा सकता है, ठीक, लेकिन वो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है। ठीक है। और इवन अगर उसमें से कोई चीज़ हम आइडेंटिफाई कर लें तो जो स्टडी डिज़ाइन करने के लिए हमें कॉस्ट चाहिए वो करोड़ों रुपए में होती है। ठीक। तो इसलिए माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम जो कि ह्यूमन जीनोम से बहुत छोटा है, उसके अंदर अगर मैं ये कहूँ कि कई राज छुपे हैं जो कि म्यूटेशंस के हवाले से हैं, जिनको आइडेंटिफाई किया जा सकता है और ये बताया जा सकता है कि ये म्यूटेशंस जो हैं, वेरिएशंस जो हैं, किस तरह एसोसिएटेड हैं डिफरेंट डिजीज़ से, तो ये एक अच्छी स्टडी हो सकती है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने पहला प्रोजेक्ट आपके साथ ही जो डिस्कस किया था आज से करीबन 5 साल पहले कि अगर डायबिटिक सब्जेक्ट्स जो पाकिस्तान के हैं उनके सैंपल्स मिल सकें और हम उनमें ये देखें कि उनके जो माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम है उसमें कौन कौन सी वेरिएशंस हैं जो कि एसोसिएट की जा सकती हैं और बताया जा सकता है कि उसमें नॉर्मल सब्जेक्ट्स और जो डायबिटिक सब्जेक्ट्स हैं उनमें क्या डिफरेंस है, कौन सी वेरिएशंस हैं जो कि आइडेंटिफाई कर सकती हैं सीवियरिटी को या ऑनसेट ऑफ डायबिटीज। डॉक्टर रज़ा, आम बंदों के लिए बताएं कि ये जेनेटिक म्यूटेशन जीनोम क्या होता है और आपने स्टडी में किस तरह पाया है इसको डायबिटिक पेशेंट्स में। अच्छा, अगर मैं ह्यूमन जीनोम की बात करूं तो ये एक लेटर्स हैं। एक अगर मैं कहूँ कि एक बहुत बड़ी किताब है तकरीबन जिसके अंदर 3 बिलियन या 3 अरब लेटर्स हैं एक सीक्वेंस के साथ। ठीक है। और उस सीक्वेंस के अंदर ये तमाम कोडिंग मौजूद है जो कि इंसान के तमाम कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे उनका आई कलर कैसा होगा, उनकी जो फेशियल कलर कैसा होगा उनका। ठीक है। इसके अलावा कई ऐसी चीज़ें, उनकी सेंसिटिविटी, अगर बीमारियों की तरफ देखा जाए तो कौन कौन सी डिज़ीज़ को वो सेंसिटिव हैं, ठीक है, या कौन सी डिज़ीज़ होने के चांसेस उन लेटर्स की अरेंजमेंट की वजह से ज़्यादा है किसी भी शख्स के मौजूद। ठीक है। तो वो हमें वो पता लगाया जा सकता है। सही। और इसमें जो ज़रूरी चीज़ है कि वो एक सीक्वेंस जो है उसके अंदर जो लेटर्स जिस जगह मौजूद हैं वही मौजूद हैं, लेकिन अगर वहाँ उनमें कोई चेंजेस हैं तो उन चेंजेस की वजह से उनको हम म्यूटेशंस कहते हैं। सही। तो आपने स्टडी में क्या पाया कि पाकिस्तान में डायबिटिक पेशेंट्स में क्या जीनोम्स मौजूद हैं। पाकिस्तान में क्योंकि हमने सिर्फ माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम, अगर मैं उसको कंपैरेटिवली आपको बताऊं कि एक ह्यूमन जीनोम तकरीबन 3 अरब बेस पेयर्स का होता है। ठीक है। तो 3 अरब लेटर्स का होता है। उसके मुकाबले में जो माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम ये हमारे सेल के अंदर एक ऑर्गेनील है जो मौजूद होता है। तो ऑर्गेनील उसके अंदर जो जीनोम है वो करीबन 17,000 बेस पेयर का होता है, मतलब उसमें 17,000 लेटर्स होते हैं। ठीक है। तो जो हमने कंपैरिजन किया नॉर्मल लोगों के अंदर जो कि बिल्कुल हेल्दी थे और डायबिटिक जो इंडिविजुअल्स थे, सब्जेक्ट्स थे जिनको हमने एनालाइज किया, तो उसमें 2 वेरिएशंस ऐसी थी जो कि 16189 T2C है और इसके अलावा एक वेरिएशन थी। तो सबसे ज़्यादा जो एसोसिएशन हमें मिली 16189 T2C जो है वेरिएशन की मिली पाकिस्तानी डायबिटिक सब्जेक्ट्स के अंदर। लेकिन मैं ये भी कहूँगा क्योंकि इस तरह की जो स्टडीज़ हैं उसके लिए एक बहुत बड़ा
پاپولیشن گروپ چاہیے ہوتا ہے فردر اوتھینٹیکیشن کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مزید اسٹڈیز ڈیزائن کی جا سکتی ہے. یہ اگر میں کہوں کہ پہلا اسٹیپ تھا ٹھیک تو غلط نہیں ہوگا. صحیح. جو کہ ہمیں ایک فٹ اسٹیپ پرووائڈ کرے گا آگے بڑھنے کے لیے. یہ پہلا اسٹیپ بہت مشکل اسٹیپ تھا. آج سے 5 سال پہلے چلتے ہیں, تو شروعات میں آپ کو کیا مشکلات ہوئی اسٹڈی کرنے میں؟ اصل میں اسٹڈی کو کنڈکٹ کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز ہے فنڈنگ. ٹھیک ہے. اسپیسیفک فنڈنگ, اور خاص طور پہ سیکوینسنگ کے ایجنٹس اویلیبل ہونا. ٹھیک ہے. سیکوینسنگ لیکن دنیا میں ہر جگہ پہ ڈی این اے سیکوینسنگ ہو سکتی ہے. جو سب سے بڑا مسئلہ ہے اس کی مشینس کی اویلیبلٹی. ٹھیک ہے. اور مور امپورٹنٹلی جو سیمپلس ہیں, پراپر سیمپلس ہیں. صحیح. تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں ٹائملی جو ہے وہ سارے سیمپلس کلیکٹ کرنے میں لاس سے ہیلپ کی. اب میں مشکلات کا ذکر کروں, جب میں ایتھیکل کمیٹی میں گیا تو بہت ہی بمبارڈ ہو رہے تھے سوال. تو اس کے لیے آپ کا شکریہ کہ بیک اپ میں آپ نے مجھے سارا جینیٹکس بتا دیا تھا کہ جینوم کیا ہوتے ہیں, اور وہ ٹائملی ہمارا جو ہے ایتھیکل اپروول ہو گیا, جس کی وجہ سے پھر ہم نے اسٹڈی میں شمولیت اختیار کی اور پھر سبجیکٹس جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کیے. ڈیٹا آپ نے جمع کر لیا, اب ڈیٹا کے بعد پھر کیا پرابلمس آئے آپ کو, اور کس طرح آپ کا سفر اس اسٹڈی میں چلا؟ ہاں, ڈیٹا میں کیونکہ سیکوینسنگ ڈیٹا انالیسس کے لیے موسٹلی چیزیں جو ہیں وہ ہے کہ وہ پھر ایک بایو انفارمیٹکس. پہلا اسٹیپ ہے سیکوینسنگ کا, سیکنڈ اسٹیپ ہے بایو انفارمیٹکس کا. ٹھیک ہے. اس ڈیوریشن میں ایک تھوڑا سا جو ہمارا گیپ آیا وہ کووڈ-19 کی وجہ سے, کیونکہ کووڈ-19 کی وجہ سے باقی چیزیں بہت تھم گئی تھی. زیادہ ریسرچ کا فوکس جو ہے وہ کووڈ-19 پہ رہا تھا. صحیح. تو اس کے بعد بایو انفارمیٹکس کا, کیونکہ ایک مرتبہ ہم ایک لفظ استعمال کرتے ہیں پائپ لائن, بایو انفارمیٹکس پائپ لائن کا. ٹھیک ہے. تو وہ اویلیبل ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ اویلیبل نہیں ہے, صرف ہمیں تھوڑا سا سرچ کر کے اور ان کو پراپرلی الائن کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. صحیح. تو وہ کرنے میں, اور خاص طور پہ یہ تو سینگر سیکوینسنگ کا ڈیٹا ہے. ٹھیک. تو ہم نے اس کو انالائز کرنے کے لیے جو اسپیسیفک سافٹ ویئرس تھے ان کو ان پہ کام کیا اور الٹیمیٹلی اس رزلٹ پر پہنچے. صحیح ہے. صحیح ہے. اب مجھے یہ بتائیں ڈاکٹر رضا کہ آپ نے ڈیٹا جمع کر لیا, ڈیٹا جمع کرنے کے بعد ریزلٹس آ گئے آپ کے پاس. اب آپ نے پبلیکیشنز میں کیا پرابلم ہوئے آپ کی, کیونکہ یہ ایک نئی چیز تھی, اس کو پبلش کرنا, لوگوں کو بتانا, یہ بھی ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے. دیکھیں, آپ نے بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیا کہ پہلے اسٹڈی ڈیزائن کرنا, اور آپ کا بجٹ یہ ڈیفائن کرتا ہے کہ آپ کو کتنے لوگ جو ہیں اسٹڈی میں شامل کرنا. کیونکہ ریجنٹس کی کاسٹ ہے, تو آپ کو وہ کاسٹ کلیئر کرنے کے لیے کیا کوئی فنڈنگ اتھارٹی آپ کو اتنے پیسے دے گی کہ آپ اتنے سارے لوگ شامل کر سکیں. کیونکہ جینومکس کی اسٹڈی میں جتنے زیادہ لوگ شامل ہیں اتنی ہی زیادہ اوتھینٹیکیٹڈ وہ اسٹڈی ہے. صحیح. تو اس کے بعد ہمارے پاس آخر میں جب کسی کنکلوژن پر پہنچے ہم, تو اس کے لیے ہمارے پاس ایک اسٹڈی سیمپل جو ہے وہ کم تھا کافی. صحیح. تو ہم نے اس کو مزید اسٹڈی کو اوتھینٹیکیٹ کرنے کے لیے تو ہم نے بیک اپ لیا, کیونکہ جینومکس کے ڈیٹا کی اچھی چیز ہے کہ آن لائن اویلیبل. صحیح. صحیح. تو اس میں سے جو پاکستانی پاپولیشن کے آلریڈی نارمل انڈیویجولس کا ڈیٹا موجود تھا, ایک گلوبل کنسورشیم نے 1000 جینوم پروجیکٹ کے نام سے سبمٹ کیا ہوا ہے وہاں پہ, اس میں کئی ملکوں کی کنٹریبیوشن ہے. صحیح ہے. تو اس میں پاکستانی پاپولیشن گروپ کا بھی ڈیٹا موجود تھا, تو ہم نے اس کو لے کے اپنا نمبر جو ہے, نمبر آف انڈیویجولس کچھ حد تک انکریز کیا. صحیح. لیکن چونکہ ہمارا سیمپل نمبر اس میں بہت کم تھا, تو لیس دین 100 تھے اگر میں بات کروں کنٹرول اور ڈیبٹیز دونوں کو ملا کے. ٹھیک. تو اس وجہ سے یہ ایک بڑی مشکل تھی جسے ہمیں جسٹیفائی کرنے کے لیے بہت ہی پاورفل آرگومنٹس چاہیے اور پراپر اسٹیٹسٹیکل انالیسس چاہیے. ٹھیک ہے. تو اس کو اگر میں یہ کہوں کہ اگر ہمارے پاس زیادہ فنڈنگ اور بہت بڑا سیمپل سائز ہوتا تو ہم اس کو, جو ہمیں پبلیکیشن کے اسٹیپ پہ جو مشکلات ہیں وہ کم ہو سکتی. تو لیکن آپ نے پبلش کر دیا یہ پیپر. سو اب لوگ پڑھ رہے ہیں, اور میں پبمڈ میں بھی جا رہا تھا تو سب سے اوپر ہی آپ کی اسٹڈی آ رہی تھی. سو ہماری اسٹڈی آ رہی تھی.